अस्सलाम वालेकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। आबे हयात की एक और नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पिछली एपिसोड वहां पे खत्म हुई थी जहां पे सालार अपनी फैमिली को छोड़ के इबाका की मैयत को वसूल करने जा रहा था। इमामा के मना करने के बावजूद उसने ठान ली थी कि वो जाके रहेगा। लाखों लोगों के हुजूम के साथ सालार सिकंदर ने एयरपोर्ट पर इबाका की मैयत को वसूल किया था। उन लाखों लोगों के हुजूम में सालार सिकंदर के अलावा एक भी सफेद फार्म नहीं था। यहाँ तक कि उस दिन कांगू में इस इवेंट को कवर करने वाले न्यूज चैनल्स का सारा अमला भी मकामी था। कोई हथियारों से मुसल्ला उस कबायली हुजूम में जाने का रिस्क नहीं लेना चाहता था, जिसको जान लेने और जान देने के अलावा और कुछ नहीं आता था, जो वहशी और उजड़ थे और अपनी बका के लिए हर उस चीज को खसो खाशाक बना देने पर तैयार जो उनके रास्ते में दीवार बनती। और लाखों स्याह फार्म लोगों के हुजूम में एक साफ रंगत वाला सफेद फार्म था, जो नस्ली तौर पर सफेद फार्म ना होने के बावजूद अपनी साफ रंगत और उन लोगों की स्याह तरीन रंगत के मुकाबले में सफेद फार्म लग ही रहा था। कांगो की हुकूमत ने उसे कुछ सिक्योरिटी तो दी थी, मगर उस सिक्योरिटी को उन कबाइलों ने रद्द कर दिया था जो सारे इवेंट के इंतजाम संभाले हुए थे। और सालार सिकंदर तनहा उस दिलेरी से अपने साथ एक भी गार्ड लिए बगैर अंदर चला गया था। दुनिया में करोड़ों टीवी स्क्रीन्स पर लाइव नशर होने वाला वो इवेंट लाखों के उस हुजूम में सिर्फ एक शख्स को फोकस किए हुए था, और बार बार तीखे नकूश वाला वो दराज कामत शख्स इबाका की आखिरी रसूमात के मौके पर स्टेज पर उसके खानदान के साथ उस मजमे के सामने बैठा था, जिसमें से कोई भी उस पर गोली चलाता तो ये भी पहचाना नहीं जा सकता था कि वो कहाँ था और कौन था। और अगर वो मजमा उस पर चढ़ दौड़ता तो अल्लाह के सिवा कोई नहीं था जो उस मजमे के हाथों उसकी बोटियों के भी टुकड़े होने से रोक सकता। और यह एहसास सालार सिकंदर को स्टेज पर उन लाखों लोगों के सामने बैठे हो रहा था, जो इबाका को खिराज तहसीन पेश करने के लिए की जाने वाली कबायली सरदारों की जोशीली तकरीरों में उस साम्राज्य की तबाही के लिए नारे बुलंद कर रहे थे, जिनका साथी बनकर वो वहां बैठा उन्हें देख रहा था। उसके दिल पर लाखों लोगों की हैबत तारी हो रही थी और उसकी जुबान पर कुरानी आयात का विर्द था। यह एहसास होने के बावजूद कि अल्लाह उससे खफा था, वो अल्लाह ही को पुकार रहा था। अमेरिका में CIA हेडक्वार्टर और वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर में स्क्रीन पर नजर आने वाला वो शख्स उन सबको अपनी हैबत में ले रहा था, जिनका डंका पूरी दुनिया में बजता था। दलेरी हो तो ऐसी हो, जुर्रत हो तो ये। वो गंग थे, दमबखुद थे और मरूब। वो शख्स अब पेट्रोस इबाका को खिराज तहसीन पेश करने के लिए अपनी नशिस्त से अपना नाम पुकारे जाने पर उठ रहा था। लाखों का मजमा उसके लिए जवाबन तालियां बजाकर दाद तहसीन दे रहा था। 6 फुट से निकलता हुआ कद, तीखे नकूश और संजीदा चेहरा, स्याह 2 पीस सूट में वो वजाहत और वकार की खूबसूरत मिसाल था जो इस वक्त पूरी दुनिया के कैमरों का मरकज बना हुआ था। इस स्टेज के बिल्कुल ऊपर काफी बुलंदी पर एक ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर में CIA के कुछ कमांडोज इस मजमे को टीवी स्कोप से मॉनिटर कर रहे थे। चंद और ब्लैक बॉक्स आसपास की इमारतों को। वो सालार सिकंदर की हिफाजत और जिंदगी के लिए इस वक्त इससे ज्यादा कुछ और नहीं कर सकते थे। सालार सिकंदर रोस्ट्रम के पीछे पहुंच गया था, मजमे को सांप सूंघ गया था। वो अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद कुरानी आयात की तिलावत कर रहा था। सालार सिकंदर ने जिंदगी में बहुत सी तकारीर की थी, लेकिन इनमें से कोई भी तकरीर लाखों के ऐसे मजमे के सामने नहीं थी जिससे वो इंसानी हमदर्दी के अलावा और कोई ताल्लुक रखता ही नहीं था। वो मकामी जुबान लंगाला में उनसे बात कर रहा था और जो कुछ वो कह रहा था वो तर्जुमा होकर टीवी की स्क्रीन पर नजर आ रहा था। पूरी दुनिया में की जाने वाली टीवी कवरेज में सवाहिली और लंगाला में की जाने वाली वहां के मकामी लीडर्स की हर तकरीर को इंग्लिश और दूसरे बैनुल अक़वामी जुबानों में तर्जुमा करके पेश किया जा रहा था। ना इमामा को अंदाजा था और ना ही सालार सिकंदर को कि वो आज अफ्रीका के सयाह फार्म मजमे के सामने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के आखिरी खुतबे को दोहराएगा। वो अल्फाज जिनकी बाज़कश से वो हमेशा छुपता रहा था, वो उसके लाशऊर से तसव्वुर का सफर तय करके जुबान पर आकर नहीं रुके थे। वो लाखों के उस मजमे के सामने अदा होकर करोड़ों लोगों तक पहुंचे थे। उसने बिस्मिल्लाह से अपनी तकरीर का आगाज किया था, हमेशा की तरह। उसने मजमे को कुरानी आयात सुनाई थी कि इज्जत और जिल्लत सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। और इसके बाद उसने सर उठाकर मजमे को देखा था
اور پھر جیسے اس کا ذہن خالی ہو گیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے وہ بھول گیا تھا کہ اسے وہاں کیا کہنا تھا۔ اس نے سر جھکا کر دوبارہ روسٹرم پر رکھے اس کاغذ پر نظر دوڑائی تھی جس پر اس نے اس تقریر کے نکات لکھے تھے۔ اس ساری عمر صرف نکات نوٹ کر کے ہی تقریریں کرتا تھا۔ اپنی یادداشت اور اپنے علم پر ایسا ہی اندھا یقین رکھتا تھا وہ، اور اب وہ بالکل خالی ذہن کے ساتھ ہونکوں کی طرح اس مجمع کو دیکھ رہا تھا جو اس کے اگلے الفاظ کے منتظر تھے۔ اس کے پچھلے الفاظ ان کے تو سر سے ہی گزرے تھے۔ افریقہ کے وہ قبائل جو اس وقت وہاں اکٹھے ہوئے تھے وہ آج بھی اللہ کی عبادت نہیں کرتے تھے اور نہ ہی اللہ کے وجود کو پہچانتے اور نعوذ باللہ مانتے تھے۔ وہ بہت سی دوسری چیزوں کو اعلیٰ اور برتر مانتے تھے۔ ان کے لیے وہ رب جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے بھی اتنا ہی نا آشنا تھا جتنا وہ رب جو عزت اور ذلت عطا کرنے پر قادر تھا۔ سالار سکندر کو اب ایسا اور کیا کہنا تھا جو سمجھ میں آتا اور بہت آسانی سے آتا، اور یہی وہ لمحہ تھا جب اسے آخری خطبہ یاد آیا تھا، اور وہ کہنے لگا، میں ایک ایسی آرگنائزیشن کا حصہ ہوں جس نے ماضی میں اس خطے اور آپ لوگوں کے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں۔ آپ لوگوں کو کمتر سمجھا گیا، آپ لوگوں کے حقوق چھینے گئے، آپ لوگوں کے وسائل اور اثاثوں پر ناجائز قبضہ کیا گیا۔ میں ان سب کے لیے آپ سے معذرت خواہ ہوں کیونکہ میں ایک ایسے مذہب کو ماننے والا ہوں جس کے پیغمبر ایمانتوں میں خیانت سے منع کرتے تھے۔ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرنے کی تلقین کرتے تھے جو اپنے لیے، جنہوں نے بتایا کہ کسی گورے کو کالے پر اور کسی کالے کو گورے پر برتری حاصل نہیں ہے۔ وہ انسانی مساوات کی بات کرتے تھے، ذات پات، رنگ نسل، چھوت چھات کو نہیں مانتے تھے۔ سالار سکندر حافظ تھا، مبلغ نہیں تھا، مقرر تھا، مفسر نہیں تھا۔ زندگی میں اس نے کبھی اپنے پروفیشن میں مذہب کو لانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ آج بھی اس نیت سے وہاں نہیں آیا تھا، پر اس وقت جو بھی اس کی زبان سے نکل رہا تھا وہ دل کی آواز تھی اور دلوں تک جا رہی تھی۔ افریقہ میں غیر انسانی حالات میں رہنے والا سیاہ فام مجمع اس کی باتیں سن رہا تھا اور اب پہلی بار ساکت و صامت خاموشی کے ساتھ سن رہا تھا، اور اس خاموشی کو ایک بے اختیار داد و تحسین نے توڑا تھا۔ یہ داد سالار سکندر کے جملے پر نہیں ملی تھی، یہ داد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخر الزماں کے آخری خطبے کے ایک بنیادی فلسفے کو ملی تھی۔ وہ اللہ کا پیغام تھا جو آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے 1400 سال پہلے آیا تھا، اور آج 1400 سال بعد بھی وہ پیغام دلوں کو تسخیر بھی کر رہا تھا اور ان پر مرہم بھی رکھ رہا تھا، اور وہ اس لیے کہ وہ پیغام انسانیت کے لیے تھا، قیامت تک کے لیے تھا۔ ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے لوگ اب بھی گنگ تھے۔ لاکھوں کا وہ مجمع اس آدمی کو اپنے روب میں نہیں لے پایا تھا، لیکن اس آدمی کی زبان سے ادا ہونے والے الفاظ اس لاکھوں کے مجمع کو جیسے اس کی مٹھی میں لے آئے تھے۔ سالار سکندر نے وہ اسم اعظم پڑھتے ہوئے افریقہ کی نبض پر ہاتھ رکھا تھا جو 1400 سال پہلے بھیج دیا گیا تھا، اور تب امامہ بھی دم بخود تھی۔ وہ شخص کس جگہ کھڑا ہو کر یہ دہرا رہا تھا، اور اگر اسے اس آخری خطبے کا یہ حصہ یاد تھا تو یہ کیسے ممکن تھا کہ باقی حصہ یاد نہ ہوتا، اور یاد تھا تو اس کے لیے وہ کہیں گڑ گیا تھا شاید۔ ماما، یہ لوگ بابا کے لیے تالیاں کیوں بجا رہے ہیں؟ وہ جبریل کے سوال پر جیسے چونک پڑی تھی، اور وہ اس کے پاس بیٹھا ٹی وی ہی دیکھ رہا تھا۔ امامہ صرف اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گئی۔ تالیوں کی گونج اب تھم رہی تھی، وہ بہت دیر تک بجتی رہی تھی، اتنی دیر تک کہ سالار سکندر کو یاد آ گیا تھا کہ اسے آج وہاں کیا کہنا تھا، لیکن اپنے بھولے ہوئے الفاظ یاد آنے پر اسے خوشی نہیں ہوئی تھی، تاثیر اس میں تھی جو بھول کر یاد آیا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، میں افریقہ میں اپنے مذہب کے انہی اصولوں اور اسی سوچ کے ساتھ کام کرنے آیا ہوں اور کام کروں گا، اور میں آپ لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر مجھے یہ احساس ہوا کہ میں ان اصولوں پر آپ لوگوں کی فلاح کے لیے کام نہیں کر سکتا تو میں یہاں سے چلا جاؤں گا، لیکن میں ان طاقتوں کے ہاتھ مضبوط نہیں کروں گا جن کے خلاف پیٹرس اباکا نے جنگ کی اور جن سے لڑتے ہوئے اس نے جان دے دی۔ سالار سکندر کہہ رہا تھا، لیکن اباکا نے اپنی جان اس لیے قربان نہیں کی کہ وہ اپنے لوگوں کو بدترین حالت میں جیتا دیکھے۔ وہ اپنے لوگوں کے لیے خواب دیکھتا تھا، ایک اچھی زندگی کے خواب۔ سالار سکندر اب انہیں اباکا کی آخری ای میل سنا رہا تھا۔ مجمع سالار سکندر کے ہر جملے پر تھاڑے مار مار کر رو رہا تھا۔ وہ اباکا کی آخری ای میل نہیں، جیسے آخری وصیت تھی جو صرف سالار سکندر کے پاس تھی۔ اور پھر وہ کہنے لگا،
اور اباکا نے جو خواب کانگو کے لیے دیکھا تھا وہ بھوک، جنگ اور بیماری کا خواب نہیں تھا۔ وہ امن اور انسانیت پر یقین رکھتا تھا اور زندگی کے آخری لمحے تک وہ امن ہی کی بات کرتا رہا، اور یہ امن وہ اپنے لیے نہیں، اپنے لوگوں کے لیے چاہتا تھا، اپنے لوگوں کے لیے۔ اباکا کو اس سے بڑا خراج تحسین آپ تب تک پیش نہیں کر سکیں گے جب تک اس کانگو کو ایک جدید ترقی یافتہ قوم اور ملک نہ بنا دیں، اور کانگو یہ کر سکتا ہے، پگمیز یہ کر سکتے ہیں، اور میں اور میرا ادارہ پیٹرس اباکا کا یہ خواب پورا کرنے میں آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ ہم جانے والے کل کو تو نہیں بدل سکتے، لیکن آنے والا کل ہمارے ہاتھ میں ہے۔ میری خواہش ہے کہ 21ویں صدی کا کانگو اباکا جیسے اور بہت سے لیڈرز پیدا کرے جو ترقی، امن اور کانگو کے بہتر مستقبل کا تصور لے کر آگے چلیں اور ترقی یافتہ قوموں کی صف میں شامل ہو جائیں۔ یہ میرا پیغام نہیں ہے، یہ اباکا کا پیغام ہے جو کسی مذہب پر کاربند نہیں تھا لیکن اللہ کے وجود کو مانتا تھا۔ اور یہ زمین اللہ کی ہے، اللہ کے بندوں کے لیے ہے، کسی غاصب کے لیے نہیں ہے، سامراج کے لیے نہیں ہے، آپ کے لیے ہے، کانگو کے لوگوں کے لیے ہے۔ اور لاکھوں کا وہ مجمع جو چند لمحے پہلے تک ایک ناقابل تسخیر پہاڑ لگ رہا تھا اب تسخیر ہو چکا تھا۔ وہ سالار سکندر کے الفاظ پر رو رہا تھا، اس کے الفاظ پر تالیاں بجا رہا تھا، اس کے الفاظ پر نعرے لگا رہا تھا۔ سالار سکندر اپنی تقریر ختم کر کے روسٹرم سے ہٹ چکا تھا۔ اس کے روسٹرم سے واپس اپنی نشست کی طرف جاتے ہوئے لاکھوں کا وہ مجمع سالار سکندر کا نام پکار رہا تھا۔ افریقہ سالار سکندر کا نام پکار رہا تھا۔ وہ روسٹرم پر آیا بھی آوازوں کی گونج میں تھا اور وہ وہاں سے واپس بھی آوازوں کی گونج میں ہی ہوا تھا، لیکن اب ماحول تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ 10 منٹ کی تقریر کے لیے گیا تھا اور آدھے گھنٹے کے بعد وہاں سے ہٹ سکا تھا، اور وہ اس کی زندگی کا طویل ترین آدھا گھنٹہ تھا، صرف اسی کے لیے نہیں، امامہ کی زندگی کا بھی۔ آنسو صرف اس مجمع کی آنکھوں سے روا نہیں تھے، امامہ کی آنکھوں سے بھی برسنے لگے تھے۔ وہ مجمع سالار سکندر کو اپنا نجات دہندہ کے طور پر دیکھتے ہوئے رو رہا تھا، اور امامہ ہاشم اس نجات دہندی کی جان ایک بار پھر بچ جانے پر۔ تبھی جبریل نے کچھ پریشان ہو کر ماں کو دیکھا تھا جو پچھلے کئی گھنٹوں سے کچھ بھی بولے بغیر گمسم ٹی وی کے سامنے بیٹھی تھی۔ ماما آپ کیوں رو رہی ہیں؟ اس کی کسی سوال کا جواب دیے بغیر، اور اب وہ ایک دم پھر سے رونے لگی تھی۔ امامہ نے کچھ بھی کہے بغیر اس سے گلے لگا لیا۔ انسان روتا کیوں ہے؟ یہ آسان سوال کبھی کبھار الجبرے کا سوال بن جاتا ہے۔ وہ 10 منٹ سالار کو جیسے شرم ساری کے سمندر میں ایک بار پھر غرق کر گئے تھے۔ وہ آج جس آخری خطبے کے الفاظ یاد آ جانے اور دہرا دینے پر اپنی عزت بچانے میں کامیاب ہوا تھا، وہ آخری خطبہ اس کے اپنے ضابطۂ حیات کی عکاسی کیوں نہیں کر پایا تھا؟ اس پر عمل اس کی زندگی کی ترجیحات میں کیوں شامل نہیں ہوا تھا؟ یاد دہانی تھی جو اسے بار بار کرائی جا رہی تھی، تنبیہ تھی جو اسے دی جا رہی تھی، جو ارادہ نیت تھا اسے مشن بنا دینے کے لیے ضروری تھا۔ سالار سکندر ان 10 منٹوں کے بعد سٹیج پر گمسم بیٹھا رہا تھا۔ اس کی زبان پر اب بھی آیات تھیں، شکر کے الفاظ تھے۔ اس رب نے آج بھی ہمیشہ کی طرح اس کی عزت رکھی تھی۔ اس ذات نے اس حافظ قرآن کو دنیا کے سامنے رسوا نہیں کیا تھا، اور اس احساس نے صرف تشکر ہی نہیں شرمساری بھی بڑھائی تھی۔ اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلے سین میں سالار امامہ سے بات کر رہا ہوتا ہے کہ اچانک امامہ اس سے بہت ہی ایک عجیب سی بات کہہ دیتی ہے۔ سالار تمہیں پتہ ہے تمہارے اندر خودکشی کرنے کی خواہش آج بھی اسی طرح موجود ہے جس طرح 17 سال پہلے تھی؟ سالار سکندر نے لیپ ٹاپ پر آخری ای میل کا جواب دیتے ہوئے گہرا سانس لیتے ہوئے امامہ کی آخری بات سنی۔ بچے سو چکے تھے اور وہ ہوٹل کی وارڈروب کھولے پتہ نہیں کتنی بار اپنے اور اس کے کپڑوں کو تہہ کر کے رکھ رہی تھی، کبھی وارڈروب کے ایک خانے میں، پھر دوسرے خانے میں، پھر سے پہلے خانے میں، اور سالار یہ سب نوٹس کرنے کے باوجود لیپ ٹاپ پر ای میلز چیک کرنے اور اپنے اگلے دن کے شیڈول کو حتمی شکل دینے میں مصروف تھا۔
اور جب وہ اب اپنا کام نپٹا چکا تھا تو وہ امامہ کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ پریشان تھی، اسے اندازہ تھا جو کچھ آج ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ اس کے ذہنی تناؤ کا اندازہ لگا سکتا تھا۔ ہاں تم ٹھیک کہتی ہو، سالار نے لیپ ٹاپ بند کر کے اپنے بیڈ کی طرف جاتے ہوئے کہا۔ وہ 2 گھنٹے پہلے ہوٹل واپس آیا تھا اور 2 گھنٹے سے اپنا کام لیے بیٹھا تھا، اور جب اب کام ختم ہو گیا تھا تو وہ امامہ کی طرف متوجہ ہوا تھا جو اس کی خاموشی اور بے اعتنائی کے مظاہرے پر اب تقریباً روحانسی ہو چکی تھی۔ تمہیں پتہ ہے مجھے تمہاری کیوں ضرورت ہے اور میں کیوں فکر مند رہتی ہوں تمہارے بارے میں؟ وہ بے حد خفگی سے ہاتھ میں پکڑی اس کی ٹی شرٹ تیسری بار تہہ کر کے رکھنے کے بجائے اسی طرح وارڈروب کے خانے میں ٹھونس کر اسے بند کرتے ہوئے سالار کے بیڈ سائڈ کی طرف آئی تھی۔ اس لیے کیونکہ بچے پریشان ہو جاتے ہیں۔ تم کوئی سپر مین نہیں ہو کہ وہ تمہارے کمالات دیکھ کر تالیاں بجائیں گے، لطف اندوز ہوں گے۔ تمہیں کچھ ہو گیا تو… وہ بات کرتے کرتے پھر روحانسی ہو گئی اور بات مکمل نہیں کر سکی۔ وہ گہری خاموشی کے ساتھ اس کی بات سنتا رہا اور سر جھکا کر۔ پھر اس کی خاموش ہو جانے پر اس نے سر اٹھا کر امامہ کو دیکھا۔ وہ اس کے بالمقابل کھڑی تھی اور وہ بستر پر بیٹھا ہوا تھا۔ کمرے میں لگی ہوئی لائٹس کی زرد روشنی میں اس کی سرخ آنکھیں اور سرخ ناک اس کے روتے رہنے کو جیسے اور نمایاں کر رہی تھی۔ وہ انہی آنکھوں سے نظریں چرانے کی کوشش کر رہا تھا اور یہ وہ چہرہ اور آنکھیں تھی جو اسے کھوجنے کی صلاحیت رکھتی تھی، بے بس کرنے کی اضافی خصوصیت کے ساتھ۔ تم ٹھیک کہتی ہو، جواب پہلے سے مدھم آواز میں آیا تھا اور وہی آیا تھا اور وہ برہم ہوئی۔ میں مذاق نہیں کر رہی۔ اسے لگا تھا جیسے وہ اسے ہمیشہ کی طرح زج کر رہی تھی۔ اگر تم نے ایک بار پھر یہ جملہ دہرایا تو میں اس کمرے سے چلی جاؤں گی۔ تمہیں میری ہر بات احمقانہ لگ رہی ہے نا سالار؟ یو آر رائٹ۔ وہ اس بار زج ہو کر جھلاتے ہوئے ہنس پڑی تھی اور پھر اس کے پاس بستر پر بیٹھ گئی۔ آج تو آخری خطبہ سنا رہے تھے نا تم، تو سارا سنا دیتے نا، ادھوری بات کیوں کی؟ وہ اب اس پر طنز کر رہی تھی۔ تبھی سالار کہنے لگا کہ ہمت نہیں پڑی، اس لیے تو کہہ رہا ہوں تم جو بھی کہتی رہی ہو ٹھیک کہتی رہی ہو، پہلے بھی اور آج بھی۔ وہ زندگی میں پہلی بار اس کے سامنے ایسا اعتراف کر رہا تھا اور امامہ اس کا منہ دیکھ کر رہ گئی۔ غصہ پہلے بھی نہیں تھا، پر جو گلا تھا وہ بھی یکدم غائب ہوا تھا۔ پیٹرس ایباکا اپنی زندگی کے آخری لمحے تک امن کے لیے لڑا۔ وہ نیو یارک کی ایک سڑک پر اپنی جان بچانے کے لیے لڑتا رہا، انہی طاقتوں کے ہر کاروں کے ساتھ جن کے ساتھ تم کھڑے ہو اور جن کے ساتھ تم مل کر افریقہ کی تقدیر بدلنا چاہتے ہو۔ اس نے سالار سکندر کو وہ آئینہ دکھایا جو اسے صرف امامہ ہاشم ہی دکھا سکتی تھی۔ تم سمجھتے ہو وہ تمہیں یہ سب کرنے دیں گے سالار؟ تبھی سالار نے بھی کہا، تم سمجھتی ہو میں یہ سب کرنا چاہتا ہوں؟ اس نے جواباً اسے پوچھا تھا اسی انداز میں اور وہ بول نہیں سکی۔ سوال عجیب تھا۔ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے دیکھتے رہے اور پھر ماما نے پوچھا، تو تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ میں بس اپنے لیے ایک باعزت راستہ چاہتا ہوں، اپنے لیے، تمہارے لیے، اپنے بچوں کے لیے۔ جس جنجال میں میں اپنے آپ کو اور تم لوگوں کو پھنسا چکا ہوں اس سے نکلنا چاہتا ہوں، لیکن میں ایک کنویں سے نکلنے کی کوشش میں کسی دوسرے کنویں میں کودنا نہیں چاہتا جو اس سے زیادہ گہرا اور تاریک ہو۔ اس کا چہرہ حیرانی سے دیکھتی رہی۔ جس ایشو پر وہ بحث کرنا چاہتی تھی وہ اس پر پہلے ہی گھٹنے ٹیک چکا تھا، لیکن جو کچھ وہ کہہ رہا تھا وہ امامہ کی سمجھ میں نہیں آیا اور وہ سمجھنا چاہتی تھی۔ تو پھر تم کیا کرنا چاہتے ہو سالار؟ وہ ایک بار پھر پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ میں پہلا اسلامی مالیاتی نظام بنانا چاہتا ہوں جو سود سے پاک ہو، لیکن جو پوری دنیا کے لیے ہو، باضابطہ، قابل عمل، اور جو اس کی جگہ لینے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ جواب اتنا غیر متوقع تھا کہ وہ حیرانی سے سالار سکندر کا چہرہ دیکھ کر رہ گئی، بول نہیں سکی۔ وہ ہمیشہ عجیب باتیں کرتا تھا، وہ اب اس کی عادی تو ہو ہی چکی تھی، لیکن جو وہ اب کہہ رہا تھا وہ عجیب ترین تھا۔ اس کی بہت ساری باتوں پر دم بخود تھی، ہکا بکا بھی، لیکن آج وہ اپنی خاموشی کو کس کیفیت کا نام دیتی امامہ کی سمجھ میں نہیں آیا۔ امامہ تمہیں کیا لگتا ہے میں نہیں کر پاؤں گا؟ بہت دیر تک ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے رہنے کے بعد اس خاموشی کو سالار نے توڑا تھا۔ اس نے جیسے امامہ کی کیفیت کو ہی الفاظ میں نہیں ڈھالا تھا، بلکہ اس نے اپنے ہر خدشے کو بھی جیسے سوال میں بدل کر امامہ کے سامنے پیش کیا تھا۔ یہ سوال لاشعور سے آیا تھا، یقین سے نہیں۔
अंदेशे से उभरा था और जवाब नहीं तसल्ली मांग रहा था। और फिर इमामा ने वो बात कह दी शायद जिसका इंतजार सालार को था, लेकिन वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। मामा कहने लगी, ये काम दुनिया में अगर कोई कर सकता है तो वो सिर्फ तुम कर सकते हो सालार सिकंदर। इस पर गंग होने की बारी सालार की थी। यह जवाब नहीं था, वो एतमाद था जिसकी उसे जरूरत थी। उसका खून बढ़ा था। उसने मामा के चेहरे से नजरें हटा ली। उसके जवाब ने उसे तसल्ली और दिलासे की वो थपकी दी थी जिसका बोझ हटा गया था। इस दुनिया में वाहिद इमामा ही उसकी वो मोटिवेशन थी जो उसे हमेशा चाहिए होती थी, और वह कह सका तो सिर्फ ये, थैंक यू। इमामा की तरफ देखे बगैर सर झुकाए सालार ने अपना तशक्कुर उस तक पहुंचाया था और वह गैर मुतवक्के जवाब था। शुक्रिया की जरूरत समझ में नहीं आई थी इमामा को, लेकिन उसका चेहरा देखती रही, यूं जैसे मुंतजिर थी कि वो कुछ और कहेगा। लेकिन इमामा, तुम्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, बिलाखिर सालार ने कहा था, और वो हंस पड़ी यूं जैसे उसने कोई अजीब बात कही। तुम मुश्किलात की बात मुझसे कर रहे हो सालार? सालार ने उसे देखा। अंदाज इस्तेहज़ाइया था पर सवाल नहीं था वो। मैंने जिंदगी में बड़े बुरे दिन गुजारे हैं। उसने गहरा सांस लिया। लेकिन इमामा, वो बुरे दिन मेरी वजह से नहीं आए थे, अब शायद मेरी वजह से भी आए। सबसे मुश्किल चीज यही है मेरे लिए कि जो काम मैं करने जा रहा हूं उसके असरात तुम तक और बच्चों तक आएंगे। वाहिद कमजोर करने वाली शय यही है मुझे। अपने आप पर आने वाली मुसीबतें तो मैं बर्दाश्त कर लेता, लेकिन इंसान अपनी बीवी बच्चों को पहुंचने वाली तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता। सालार को यह बात करते हुए वो लम्हात याद आए जो उसने वॉशिंगटन में इमामा और बच्चों की जिंदगी और सलामती के लिए उम्मीद और नाउम्मीदी के आलम में गुजारे थे। नहीं सालार, तुम ये मत सोचो, जो करना चाहते हो वो करो, बाकी देखा जाएगा। जिंदगी इससे बदतर तो बहरहाल नहीं होगी जैसी मैं गुजार आई हूं, बाकी सब कुछ तो सहा जा सकता है। इमामा को इस वक्त ये बात करते हुए अंदाजा नहीं था कि जिन मुश्किलात से सालार खौफजदा था, ये वो मुश्किलात नहीं थी जिनका वो सोच रही थी। वो समझ रही थी वो सिर्फ माली मसाइल के हवाले से उसे मुतनब्बा कर रहा था। सालार में सोने का चमचा मुंह में लेकर पैदा हुई थी। वो वक्त गुजर गया। फिर एक वक्त आया जब अपनी बुनियादी जरूरियात भी पूरी नहीं कर सकती थी। दूसरों के सर पर मोहताजी की जिंदगी गुजारी मैंने। वो वक्त भी गुजर गया। फिर तुम्हारे साथ गुजरे पिछले 7 साल में दुनिया की हर नेमत, हर आसाइश मिली, लेकिन मैं ये कभी नहीं भूली कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। चीजों की अहमियत नहीं होती, वो कभी न कभी मिल ही जाती हैं। सिर्फ इंसान हैं जिनका कोई नेमुल बदल नहीं, वो नहीं मिलते। और वो बात करते हुए रंजीदा हुई थी। तो जब तक बच्चे और तुम मेरे पास हो, बाकी किसी चीज की परवाह नहीं मुझे। कम ज्यादा मैं सब में गुजारा कर सकती हूं। उसने सालार को देखा जो बहुत खामोशी से उसकी बात सुन रहा था। वो उसे हुलाना नहीं चाहता था, ये कहकर वो और बच्चे भी कभी उससे छीन सकते थे जैसे उससे छीन लिए गए थे, और हर आजमाइश माल से शुरू होकर माल पर खत्म नहीं होती। लेकिन वो इमामा से भी कुछ और कहना नहीं चाहता था। कम से कम आज का तनाव भरा दिन उसे देने के बाद वो उसे मजीद किसी खदशे और अंदेशे में मुब्तला करके उसको रात भी सूली पर लटकता नहीं देखना चाहता था। तब इमामा ने बिलाखिर जहन में उभरने वाला वो सवाल उससे पूछा जो उसके दिमाग में बार बार आ रहा था। ये बताओ कि तुम ये सब करोगे कैसे? किसके साथ मिलकर? पता नहीं। जवाब अजीब मुस्कुराहट के साथ आया था और बेचारगी वाली एक कैफियत के साथ भी। और एक बार फिर उसका मुंह देखकर रह गई, लेकिन उसे यकीन था सालार सिकंदर अपने लाएमल के बारे में इतना लाइल्म नहीं था जितना उसने अपने आप को जाहिर किया था। अरे ये कहो ना कि तुम मुझे बताना नहीं चाहते। हाँ, बताने का फायदा नहीं है, कम से कम इस स्टेज पर जब हर नुक्ता सिर्फ एक ख्याल और सोच है, इसके अलावा कुछ नहीं, सालार ने कहा। और बात करते पहली बार उसकी नजर इमामा के हाथ में पहनी उस अंगूठी पर पड़ी जो उसने उसे शादी के तोहफे के तौर पर दी थी, और वो बेहद हैरानी के आलम में उस अंगूठी को देखते हुए कुछ बोलना भी भूल गया। अमेरिका से वापस आने के बाद और उन तमाम हालात से गुजरने के बाद आज इतने हफ्तों बाद वो पहली बार उसके हाथ में वो अंगूठी देख रहा था, बल्कि उसके जिस्म पर कोई जेवर देख रहा था। उसका ख्याल था वो अंगूठी भी इस घर में मौजूद लॉकर में पड़े दूसरे जेवरात के साथ जल गई थी उस आतिश ज़दगी में। और अब उस चकमकाती बेशकीमत अंगूठी को उसकी मखरूती उंगली में सजा देखकर सालार सिकंदर को एक अजीब खुशी हुई थी, नाकाबिले बयान खुशी।
उसने इमामा का हाथ थाम लिया। ये कहां से आई? गुफ्तगू का मौजू अजीब अंदाज में बदला था। इमामा हंसी और उसने उसकी हथेली पर अपना हाथ फैला दिया और बड़े जताने वाले अंदाज में कहा, हमीम की पैदाइश के बाद सालार के वापस कांगू आने पर इमामा को पहली बार इस अंगूठी का ख्याल आया था, जब उसे बिलाखिर ये पता चल गया था कि घर में कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ जल गया है या लूट लिया गया है। अमेरिकन एम्बेसी के अस्पताल में क़याम के दौरान इमामा को ये याद नहीं आया था उसने आखिरी बार वो अंगूठी कब उतारी थी। उसने आखिरी बार अपने गले में पहनी हुई चेन कब उतारी थी, अपने बुंदे कब उतारे थे। उसका ख्याल था ये काम उसने अस्पताल चेकअप के लिए जाने से पहले किया था, लेकिन सिर्फ ख्याल था, उसे ठीक से याद नहीं था। और वो उसकी वजह एनेस्थीसिया को समझती थी जो उसे सर्जरी के लिए दिया गया था, लेकिन जो उसकी याददाश्त को गड़बड़ाने का बाइस बन रहा था। लेकिन आज सालार सिकंदर के आने से 2 घंटे पहले पाकिस्तान के लिए पैकिंग करते हुए उसने अपना हैंड बैग तब्दील करने के लिए उसमें से चीजें निकालकर एक नए हैंड बैग में मुंतकिल करने की कोशिश की थी। और ये वो हैंड बैग था जो अस्पताल जाने से लेकर अब तक उसके ज़ेरे इस्तेमाल था। और अब कुछ दिन पहले बाजार से एक और हैंड बैग खरीद कर वो अपने पुराने हैंड बैग के अंदर मौजूद छोटी बड़ी बहुत सारी जेबों को खंगाल रही थी। और इन्हीं छोटी बड़ी जेबों में से एक जेब के अंदर वो छोटा सा पाउच निकला था और उसे हाथ में लेते ही चंद लम्हों के लिए मामा की सांस ही रुक गई थी। एक झमाके के साथ उसे याद आया था कि उसने अपने जिस्म पर मौजूद जेवर सर्जरी के लिए तैयार होते हुए उतार कर इसी बैग में तो रखा था, और फिर ये बैग हेडी को दे दिया था। और इन तमाम हफ्तों में इस बैग को उसने कई बार जरूरतन खोला था, लेकिन कभी भी उसने इसे खंगाला नहीं था। शायद खंगाल लेती अगर उसकी जिंदगी नॉर्मल हालात से गुजर रही होती। हाथ से पाउच को टटोलते हुए उसके दिल की धड़कन खुशी से बढ़ी थी और उसके अंदर जेवर था और अंगूठी भी। उस पूरे दिन की ज़हनी अजियत को मिनटों में गायब कर देने वाली खुशी थी जो उस लम्हे उस पाउच को खोलकर अपने हाथ में उस अंगूठी को लेकर उसने जो चीज महसूस की थी। और वह हेडी की ईमानदारी भी थी जिसने कई दिन इस बैग को अपने पास रखने के बावजूद उसे एक इमानत की तरह किसी खयानत के बगैर इमामा को लौटा दिया था। वो शुक्र का एक और लम्हा था इमामा के लिए। उसने भीगती आंखों के साथ उस अंगूठी को अपने हाथ में दोबारा पहना, फिर सोने की चेन को, और फिर उन कानों के बुंदों को। और वो ये सरप्राइज सालार को देने से पहले ही भूल गई थी। और अब सालार ने उसके इयररिंग्स, उसकी चेन को नोटिस नहीं किया था और वो इस अंगूठी पर अटक गया था। सालार, तुमने मेरे इयररिंग्स और चेन नहीं देखी? वो उसे वो दोनों चीजें भी हाथ से छूते हुए दिखा रही थी, किसी बच्चे की तरह खुशी और जोश से अपना खोया हुआ खिलौना वापस और खैर मुतवक्के तौर पर मिल जाने पर। सालार ने मुस्कुराते हुए उन चीजों को देखा और फिर इमामा के यकदम सब कुछ भूल भाल कर जगमगा उठने वाले चेहरे पर नजर डाली। वो चेन डॉक्टर सिप्ते अली की दी हुई थी। वो इयररिंग्स इमामा को शादी के तहाइफ में उसके सास ससुर ने दिए थे, और वो अंगूठी जो उसने उसे दी थी वो सिकंदर उस्मान की तरफ से जायदाद में मिलने वाले एक प्लॉट को बेचकर खरीदी गई थी। इन तीनों में से कोई भी चीज सूद और हराम के पैसे से नहीं खरीदी गई थी, और सालार की तरफ से मिलने वाला वाहिद जेवर था जो उसकी अपनी आमदनी से नहीं खरीदा गया था, और वो जेवर वापस आ गया था। तभी मामा ने उससे पूछा, क्या सोच रहे हो तुम? इमामा ने उसे मुखातिब किया। वो उसका हाथ पकड़े हुए उस अंगूठी को उसी हाथ के अंगूठे से छूते हुए जैसे चौंका था अपनी गहरी सोच से। कुछ हकाइक और उनका इदराक ऐसा शर्मसार और नादिम करने वाला होता है कि इंसान चाहते हुए भी उन्हें किसी के सामने दोहरा नहीं सकता। वो भी उस वक्त एक बार फिर उसी लम्हे से गुजरा था। नहीं, कुछ नहीं, ऐसे कुछ ख्याल आ गया था। सालार गहरा सांस लेकर बात टाल गया। अच्छा ये तो बताओ, इस अंगूठी की कीमत क्या है? पता नहीं इमामा को एकदम उसकी कीमत पूछने का ख्याल क्यों आया था। ये अनमोल है क्योंकि ये तुम्हारे हाथ में है। और सालार ने वही जवाब दिया जो पहली बार उस अंगूठी को पहनाते हुए दिया था। वो हमेशा की तरह सरशार हुई थी। ये बहुत दफा पेश किया जाने वाला खिराज तहसीन था, लेकिन हमेशा नया लगता था क्योंकि हमेशा अच्छा लगता था। ये वो सालार सिकंदर नहीं रहा था जो इमामा हाशिम को समझ नहीं पाता था और उसे इमामा की दिलजोई करनी नहीं आती थी। जिंदगी के इतने साल साथ गुजारने के बाद वो एक दूसरे की रग रग से वाकिफ हो चुके थे और सीन यहीं खत्म हुआ। आज की एपिसोड आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली एपिसोड में। अल्लाह हाफिज।